अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम सूरतुल हिज्र पारा नंबर 14 का रुकू नंबर 1 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हिज्र। सूरतुल हिज्र मक्की सूरत है। इसमें 99 आयात और 6 रुकू हैं। इसमें असहाबे हिजर यानी कौम समूद का जिक्र किया गया है, इसलिए इसका नाम सूरतुल हिज्र है। अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबी व कुरआनिम मुबीन। अलिफ लाम रा हरूफ मुक़त्तियात हैं, इसके मानी अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तिलका इसम इशारा है। आयातुल किताबी आयात किताब की, व कुरआनी मुबीन और कुरान वाज़े या रोशन की। तिलका और ज़ालिका दूर का इसम इशारा होता है, लेकिन जब ये करीब के लिए इस्तेमाल किया जाए तो इसका मतलब है ये कोई अहम चीज़ के बारे में बयान की जा रही है बात। तो आयातुल किताब और कुरान ये अहम एक किताब है अल्लाह की, तो इसके लिए दूर का इसम इशारा इस्तेमाल किया गया है इसकी अहमियत को बताने के लिए। किताब और कुरान मुबीन एक ही चीज़ के दो नाम हैं, यानी कुरान करीम ही मुराद है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। रुबमा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। रुबमा उस वक्त, यवद्दु ख्वाहिश करेंगे, अल्लज़ीना वो, काफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, लौ कानू मुस्लिमीन काश वो होते मुसलमान। रुबा का लफ्ज़ तकसीर के लिए इस्तेमाल होता है, यानी बार बार उनकी तरफ से ये तमन्नाएँ होंगी। आप आगे जाके पढ़ेंगे कि जब जानवरों से हिसाब किताब पूरा करके उनको मट्टी बना दिया जाएगा तो उस वक्त भी ख्वाहिश करेंगे काश वो मट्टी बन जाते, उनसे हिसाब किताब ना होता। और यहाँ पे उनकी ख्वाहिश बयान की जा रही है कि काश वो मुसलमान होते, यानी जब मुसलमानों को जहन्नम से निकाला जाएगा तो उस वक्त वो ख्वाहिश करेंगे काश वो भी मुसलमान होते तो उनको भी जहन्नम से निकाल के जन्नत में भेज दिया जाता। तो वो बार बार हर मौके पे वो इस तरह की तमन्नाएं करते रहेंगे। और कुछ उलमा कहते हैं कि ये तकलील के लिए बयान हुआ है, क्योंकि क़यामत की होलनाकियों में इस दर्जा मदहोशी होगी कि उन्हें इस तमन्ना करने का मौका बहुत ही कम मिलेगा। ज़रहुम छोड़ दो उनको, या कुलू वो खाएं, व यतमत्ताऊ और फ़ायदा उठाएं, यानी दुनिया की जो चीज़ें हैं उनसे फ़ायदा उठाएं। वयुलहिहिमुल अमलु और उनको गफलत में डाले रखें आरज़ुएँ, फसौफ़ यालमून पसंद करीब वो जान लेंगे। आप इन्हें छोड़ दें, ये खाते पीते रहें, फ़ायदा उठाते रहें, झूठी उम्मीदों में मशगूल होते रहें, ये ख़ुद भी जान लेंगे। वमा अहलकना और नहीं हमने हलाक की, मिन करियतिन कोई बस्ती में से, इल्ला मगर वलहा और उसके लिए किताब उन्हें लिखा हुआ मालूम वक्त था, यानी मुकर्रर किया हुआ उनके लिए वक्त था जिस वक्त हमने उनको हलाक किया। ये अल्लाह ताला अपना तरीका बता रहे हैं कि अल्लाह ताला ऐसे किसी को फ़ौरन नहीं हलाक कर देते, बल्कि एक मुकर्रर वक्त होता है, इस वक्त तक इस बस्ती वालों को मोहलत दे दी जाती है, लेकिन जब वो मुकर्रर वक्त आ जाता है ना तो फिर उनको हलाक कर दिया जाता है और वो अपने मुकर्रर वक्त से ज़रा भी आगे पीछे नहीं हो सकते। मा तस्बिकु मिन उम्मतिन अजलहा वमा यस्तअखिरून। कोई उम्मत अपनी मौत से ना आगे बढ़ती है ना पीछे रहती है। वक़ालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्रु इन्नका लमजनून। वक़ालू और कहते हैं, कौन कहते हैं? काफ़िर लोग कहते हैं, या अय्युहल्लज़ी ए वो शख्स वो जो, नुज़्ज़िला उतारा गया, अलैहि ज़िक्रु उस पर ज़िक्र, इन्नका बेशक तू लमजनून यकीनन दीवाना है। यानी जो काफ़िर लोग हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कुफ्र अनाद की वजह से दीवाना कहते हैं और मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि तुम समझते हो कि तुम पर ज़िक्र यानी कुरान नाजिल किया गया है, तुम तो दीवाने हो। लौ मा तअतीना बिल मलाइकति इन कुंत मिनस सादिकीन। क्यों नहीं तुम ले आते हम पर फरिश्तों को अगर तुम सच्चे हो, यानी अगर तुम सच्चे रसूल हो तो हमारे पास फरिश्तों को क्यों नहीं लाते। मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकता इल्ला बिल हक़्क़ि वमा कानू इज़म मुनज़रीन। अल्लाह ताला उनके सवाल का जवाब दे रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं हम फरिश्तों को नहीं नाजिल करते मगर हक़ के साथ। वमा कानू और नहीं वो इज़न तब मुनज़रीन मोहलत दिए जाएंगे, यानी जब फरिश्ते नाजिल होंगे तब तो इनको मोहलत ही नहीं मिलेगी, उनको मौका ही नहीं मिलेगा कि वो ईमान ले आएँ। फरिश्ते छोटे छोटे कामों के लिए तुम्हारे कहने पर नाजिल नहीं होंगे, बल्कि वो हक़ के साथ नाजिल होंगे, यानी अज़ाब लेकर या फिर उनकी रूह कब्ज़ करने के लिए मौत के वक्त। तो उस वक्त तो इन्हें मोहलत नहीं मिलेगी।
انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، انا بے شک ہم ہی، 2 دفعہ ہم آیا ہے، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ تاکید کے لیے بار بار لفظوں کی تکرار کی گئی ہے۔ نزلنا نازل کیا ہم نے، ذکر کو، ذکر سے مراد قرآن ہے، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اور بے شک یقیناً ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود لیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ہر قسم کی تحریف اور تغیر سے بچا کے رکھا، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے لیے حدیث کو بھی محفوظ کر دیا اور قیامت تک اس کو باقی رکھا۔ قرآن کریم اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے ہمیشہ سے محفوظ ہے اور ہمیشہ محفوظ رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي شِيَعِ الْأَوَّلِينَ، وَلَقَدْ بلا شبہ ارسلنا ہم نے بھیجا من قبل کا آپ سے پہلے، فی شیع الاولین پہلی امتوں میں، پہلے گروہوں میں۔ شیعہ جو ہے اس کا مطلب گروہ ہوتا ہے، یعنی جو پہلی امتیں تھیں نا، ان میں بھی ہم نے رسول بھیجے تھے آپ ہی کی طرح۔ وما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، اور نہیں آئے تھے ان کے پاس کوئی بھی رسول مگر وہ تھے ساتھ اس کے استہزاء کرتے، مذاق اڑاتے۔ کذالک اسی طرح سے نسلکہ ہم چلا دیتے ہیں، ہم جاری کر دیتے ہیں اس بات کو، فی قلوب المجرمین مجرموں کے دلوں میں، مجرم یعنی جو گنہگار ہیں، جو کافر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو طریقہ ان لوگوں نے اختیار کیا نا آپ کا استہزاء کرنے کا، آپ کا مذاق اڑانے کا، یہی طریقہ پچھلے کافر بھی اختیار کرتے تھے، وہ بھی اپنے انبیاء کو اسی طرح سے ستاتے تھے اور ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ دراصل ان آیات میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں کہ آپ پریشان نہ ہوں، یہ کافر لوگ ایسے ہی ہیں، یہ شروع سے ہی انبیاء کا مذاق اڑاتے رہے ہیں۔ لا یؤمنون بہ نہیں وہ ایمان لائیں گے، وقد خلت سنت الاولین اور بلا شبہ گزر چکا طریقہ پہلے لوگوں کا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہلاک کرنے کا بھی وہی طریقہ جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا ہے کہ اس تکذیب اور استہزاء کے بعد وہ قوموں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِّنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ، وَلَوْ اور اگر فتحنا ہم کھول دیں علیہم ان پر بابًا دروازہ من السماء آسمان سے، فظلوا پھر وہ ہو جائیں فیہ اس میں یعرجون وہ چڑھنے لگیں، یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو ان کی مرضی کے معجزے بھی دکھا دیے جائیں، یہاں تک کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں، یہ خود چڑھ کے بھی دیکھائیں، پھر بھی یہ نہیں مانیں گے۔ لقالو تو یقیناً وہ کہیں گے انما بے شک صرف سکرت ابصارنا ہماری نظر بندی کر دی گئی، بل نحنو بلکہ ہم قوم مسحورون قوم ہے جادو کیے گئے۔ سلکہ کے معنی عربی میں کسی چیز کو دوسری چیز میں چلانا، گزارنا اور پرونا ہے۔ اس کی ضمیر لا یؤمنون کی طرف ہے، مطلب یہ ہے کہ ہم اسی طرح اس استہزاء کو مجرمین کے دلوں میں داخل کر دیتے ہیں اور وہ اس ذکر یعنی قرآن پر ایمان نہیں لاتے۔ یہ کفار کو رسولوں کا استہزاء کرنے کی سزا دی گئی ہے کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے، یہاں تک کہ وہ ہر قسم کے معجزے دیکھنے پر بھی کہیں گے کہ ہم پر تو جادو کر دیا گیا، ہم تو جادو زدہ لوگ ہو گئے ہیں، اس لیے ہمیں اس طرح کی چیزیں نظر آ رہی ہیں، یعنی انہوں نے کسی بھی قسم کے معجزے کو نہیں ماننا۔ تو پھر ان کے ہلاک کرنے کا وہی طریقہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے مقرر کر رکھا ہے کہ جو کفار تکذیب اور استہزاء کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان قوموں کو پھر ہلاک کر دیا کرتا ہے۔